मुबारक इखलास की तिलावत फरमा कर रिजवी फैमिली हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी के वालिदैन शरीफैन, उनकी मरहूमा ज़ौजा सैयदा कनीज़ फातिमा रिजवी बिनते सैयद औलाद हुसैन शाह और रिजवी फैमिली के जमी मरहूमीन मरहूमात शुरकाए आमाल शब जुमुआ और शुरकाए मजलिस इमाम हुसैन बशमूल ज़ाकिरीन व मुहतमीन के जमी मरहूमीन मरहूमात को ईसाल फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिइल खलाइक़ अजमईन वल आक़िबतु लिअहलित तक़वा वल यक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद। सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अरादल आखिरता वसअ लहा सअयहा व हुवा मुमिनुन फ़उलाइका कान सअयुहुम मशकूरा। सलावत। काबिले क़द्र सादात किराम, मोमिनीन व मोमिनात, आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी के वालिदैन शरीफैन और उनकी अहलिया मरहूमा सैयदा कनीज़ फ़ातिमा बिनते सैयद औलाद हुसैन शाह बुखारी और रिजवी फैमिली के जमी मरहूमीन मरहूमात के ईसाल सवाब के लिए
मुनअक़िद हो रही है और आज का उन्वान सुखन है मनाजिल आखिरत। और आज हम पहुंच गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह मनाजिल आखिरत के मरहला नंबर 87। 86 मजालिस इससे कबल पढ़ी जा चुकी हैं। आज मजलिस नंबर 87। मजलिस नंबर 86 में सिरात पर हम रुके हुए थे और बहस हमारी यहाँ पहुँच गई थी कि बरोज़ क़यामत अक़बात होंगे, अक़बात। और ये जो अक़बात जिक्र किए जा रहे हैं, ख़ास तौर पे जिस अक़बा का आज जिक्र है, ये सिरात के ऊपर है और इस अक़बा का जो नाम है शेख अब्बास कुम्मी ने फरमाया व जमीउ हाज़िहिल अक़बात अला सिरात, जो अक़बात, रुकावटें, ऑब्स्टेकल्स, स्टेशंस, ईस्तादगाहें, मवाक़िफ़ महूला, खौफनाक मवाक़िफ़, ठहरने की जगह, क्वेश्चन के मकामात, आप अपनी ज़बान में फाटक कह लें, बैरियर कह लें, ये जो वहाँ होंगे तुसम्मा वाहिदतुम मिनहा अल विलायतो, एक मौक़िफ़, एक अक़बा, एक रुकावट, एक बैरियर, एक फाटक का नाम है अल विलायत। यतवक्कफ़ फ़ीहा जमीउल खलाइक, इस जगह पर जितनी मखलूक खुदा की है, ज़ी शऊर, यानी वो जो अक्ल रखते हैं, ज़विल उकूल, इंसो जिन, यतवक्कफ़ो फ़ीहा जमीउल खलाइक, सारे के सारे मखलूक खुदा वाले रुकेंगे यहाँ पर। बाज़ जगहों पे मैंने पढ़ा है इसके मुतरादिफ जुमलों को यतवक्कफ़, रोके जाएंगे, सब के सब को रोका जाएगा। ये रुकावट क्या होगी? फरमाते हैं फा युसअलो अन विलायते अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैह। यहाँ पर सवाल किया जाएगा इस रुकावट पर, इस चौकी पर, इस चेक पोस्ट पर, इस इमिग्रेशन के ब्रिज पर पूछा जाएगा अन विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैह। यहाँ मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत पूछी जाएगी। इस अक़बा पर पिछली मजलिस में अर्ज कर चुके हैं, तमाम हुकूक, तमाम फराइज, तमाम वाजिबात के बरोज़ महशर अक़बात होंगे। ये पिछले दर्स में, पिछली मजलिस में डिटेल से अर्ज हो चुका।
ایک موقف، ایک رکاوٹ، ایک آبسٹیکل، ایک برج، وہ کہلائے گی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت والا عقبہ، وہ چوکی علی کی ولایت کے بارے میں سوال کے لیے ہوگی۔ اس سے قبل ہم بارہا عرض کر چکے ہیں آپ کی خدمات عالیہ میں کہ لا یجوز احد الصراط الا من كتب له علی الجواز، قیامت کے دن پل صراط سے کوئی گزر نہ سکے گا مگر جس کے ہاتھ میں علی کے دست مبارک کا لکھا ہوا پروانہ نجات ہوگا، الجواز ہوگا۔ الجواز، جواز السفر کو بھی الجواز کہتے ہیں۔ آپ کے جو پاسپورٹس ہیں، جو پاکستانی نیشنل ہیں، وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے جواز السفر، پاسپورٹ۔ گویا اگر ملک سے باہر جانا ہو تو پاسپورٹ کے بغیر نہیں جا سکتے۔ آئی ڈی ملک میں چلتی ہے، ملک سے باہر پاسپورٹ چلتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی آئی ڈی دنیا میں اسلام کے لیے چلے گی، مسلمان ہونے کے لیے۔ آخرت میں جو ذریعہ ہے عبور کا، اس کا نام ہے علی ابن ابی طالب کی ولایت کا جواز اور پاسپورٹ۔ حضرات و خواتین، مجلس نمبر 87 میں الحمدللہ یہ بحث اس نتیجے پہ منتج ہو رہی ہے کہ ہم سب کو ضرورت ہے اس جواز کی۔ ایک جواز کا معنی اور بھی سن لیجئے۔ آپ نے رمضان المبارک میں پڑھا ہوگا کہ سفینہ مساکین وقفت علی بحر جودک یرجون الجواز۔ یا اللہ، مسکینوں کا سفینہ تیرے رحمت کے سمندر کے کنارے پر انتظار میں ہے، یرجون الجواز، تجھ سے یہ مسکین چاہتے ہیں اپنے بحر جود رحمت میں سے گزرنے کی اجازت دے تاکہ نجات تک پہنچ جائیں۔ تو جواز کا مطلب عبور، عبور کی اجازت دے۔ تیرے بحر جود، تیرے سمندر سخاوت پر یا اللہ مسکینوں کا سفینہ کھڑا ہے، وہ اس انتظار میں ہے کہ یرجون الجواز، وہ چاہتے ہیں، امید رکھتے ہیں الجواز کہ وہ گزر جائیں، عبور کر جائیں۔ جواز کا ایک معنی العبور، تو بات طے ہو گئی، پل صراط کے عبور کا نام ہے ولایت علی ابن ابی طالب۔ تو آج کی مختصر گفتگو میں ایک نتیجہ نکل گیا،
حساب کے بعد جو ہم نے صراط شروع کیا وہ صراط پل صراط کچھ مواقف رکھتا ہے، وہاں پر کچھ مواقف موقف ہیں، ایستادگاہیں ہیں، اسٹیشنز ہیں، امیگریشن بریجز ہیں، بارڈرز والوں کے بارڈرز ہیں. جیسے آپ جاتے ہیں، کبھی کسٹم کا سوال ہوتا ہے، کبھی پاسپورٹ کا سوال ہوتا ہے، ویزا پوچھا جاتا ہے. وہاں پر ان مواقف میں سے، ان انتظار گاہوں میں سے، ان رکاوٹوں میں سے، ان پھاٹکوں میں سے، ان رکنے والی جگہوں میں سے ایک ہے ولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب کا سوال. وہ سوال یو سالو سب سے پوچھا جائے گا، علی کی ولایت پر ایمان و یقین رکھتے تھے یا نہیں. جمیع الخلائق سے پوچھا جائے گا، کوئی بچے گا نہیں. والائمۃ الطاہرین، ایک بات یہ بھی سمجھ لیں، کوئی صاحب اگر مولا علی کو مان لے، حسن و حسین کو نہ مانے، امام مہدی تک دیگر ائمہ کو نہ مانے، وہ بھی آگے نہیں جا سکے گا. والائمۃ الطاہرین من بعد ہی، بعد علی 11 اماموں کو بھی ماننا ہے. واقفی نکل گئے، زیدیہ نکل گئے، شش امامی نکل گئے، نور بخشی نکل گئے. جو چوتھے امام کے بعد نہیں مانتے 5ویں امام کو، زیدیہ فرقہ، وہ نکل گیا، وہ عبور نہیں کر سکے گا. وہ 4 اماموں کو مانتا ہے، 12 کو نہیں. شش امامی نکل گئے، وہ 6 کو مانتے ہیں، 12 کو نہیں. واقفی نکل گئے، وہ 7 اماموں کو مانتے ہیں، 12 کو نہیں. نور بخشی نکل گئے، وہ آخری کو یوں نہیں مانتے جیسے ماننا چاہیے. یا وہ منکر نکل گئے جو آج کل کے دور میں تھیسز لکھتے ہیں، امام زمانہ نعوذ باللہ نام کی کوئی شے نہیں ہے، ان کا کوئی وجود نہیں ہے، جن کے بارے میں مرجع اعظم آیت اللہ العظمی حاج سید علی سیستانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فتویٰ بھی دیا کہ ان کو مجلسوں میں نہ بلاؤ. وہ خطیب بھی تھے، وہ بہت مشہور تھے ہمارے بھائیوں کے. ہمارے بھائیوں نے لیول تو چیک کرنا نہیں ہوتا، فل ان دا بلینک خانہ پوری کرنی ہوتی ہے، قدر کرنی نہیں. سستے سے سستا مولوی ڈھونڈ لیا اور کام چلا لیا. تو ایسے لوگ بھی اس عقبہ سے آگے نہیں جائیں گے تو مولا امام زمانہ علیہ السلام کی امامت و ولایت کے قائل نہیں. 11 کو مانتے ہیں، 12ویں کو نہیں مانتے. یہ بات بھی واضح طور پر آج سمجھ لیں، سن لیں. امام زمانہ علیہ السلام کو ماننے کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ان کی غیبت پر یقین کر لیں کہ وہ غائب ہیں بس، اور جو ان کے احکام عالیہ ہیں ان کو ہم تسلیم ہی نہ کریں. جو ان کے نواب اربعہ تھے یا نائبین عمومی، شیخ صدوق ہو، شیخ مفید ہو، سید رضی ہو، سید مرتضی ہو، توسی ہو، حلی ہو، اصفہانی ہو، نائینی وغیرہ،
को ना माने तो फिर वही हुआ कि हम कुछ मानते हैं इमाम की इमामत को, कुछ नहीं मानते क्योंकि उनके अहकाम को नहीं मान रहे। कौलुहु कौली फेलुहु फेली। इमाम फरमाते हैं मेरा नायब जो कह दे वो नुवाबे खास को कहा के बारे में कहा, समझो मैंने कहा है, जो कर दे मैंने किया है। अब आप अंदाजा लगाएं, इमाम पाक तो उनको दुआ दे रहे हैं, फ़इन्नहुम हुज्जती अलैकुम अना हुज्जतुल्लाह अलैह, वो तुम पर हुज्जत है मेरी तरफ से। मुज्तहिदीन मराजे और मैं उन पर हुज्जत हूं। आज फैशन के तौर पे मैं देखता हूं, एक तरफ तो सऊदी अरब कार्टून बना रहा है अपने न्यूज़पेपर अल अखबार जो अशर्कुल औसत के नाम से है, उसमें आयतुल्लाह अल उज़्मा आग़ा सीस्तानी के, एक तरफ नऊज़ु बिल्लाह कार्टून बन रहे हैं आयतुल्लाह अल उज़्मा आग़ा सैयद अली खामनाई के, और एक तरफ हमारे अहबाब, खुद हमारे अहबाब कन्वेंशंस कर रहे हैं, यानी हमारे अली वलीउल्लाह पढ़ने वाले सोकाल मरजइयत के खिलाफ, हौज़ात इल्मिया के खिलाफ, दीन और दयानत के खिलाफ। तो ये इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को 100% नहीं मानते, उनकी ज़ात को मानते हैं, उनकी बात को नहीं मानते। ये उन्हीं सो काल मुनाफिकीन की तरह है कि जो हुजूर की ज़ात को मानते थे, हुजूर की बात को नहीं मानते। हज़रात व ख़वातीन, बहस इख्तिताम पजीर होने वाली है आज की। कल इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी जो अछूता टॉपिक शुरू किया है, बरक़ात मजलिस इमाम हुसैन नंबर 7 कल आएगा, 8 सैटरडे को आएगा। सैटरडे को भी एक मजलिस है सैयद बासित अब्बास के वालदैन की, उनकी वालदा की बरसी भी है, और संडे को फिर मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान के मरहूमीन की एक मजलिस है, और फिर ट्यूसडे को ये उन्वान ख़त्म हो जाएगा अशरा पूरा। ट्यूसडे को सैयद सज्जाद हुसैन शाह नकवी मंडी बहाउद्दीन वाले जो हैं, उनके वालिद साहब सैयद इनायत हुसैन नकवी और मरहूमीन की मजलिस है, अलबत्ता कई साल सवाब की, वो मन्नत की मजलिस है। अल्हम्दुलिल्लाह, शाह साहब की अल्लाह ज़िंदगी दराज फरमाए। ये मन्नत मानी थी उन्होंने और मन्नत उनकी पूरी हो गई है। आज उन्होंने मेरी न्याज अल्हम्दुलिल्लाह $1000 पहुंचा दी। ये इब्तिदा हो गई है, अब तक तो तकरीबन बग़ैर न्याज के ही पढ़ रहा हूँ, तो आज वो है इब्तिदा हो गई है, थोड़ी बहुत न्याज मिलनी शुरू हो जाएगी। अल्लाह ताला हमारे मोमिनीन मोमिनात को भी बहुत रिस्क दे, उनका हाथ खुले ताकि वो थोड़ा बहुत खिदमत ज़ाकिरीन की भी करें, थोड़ी बहुत खिदमत सेंटर की भी करें, थोड़ी बहुत खिदमत अलमहदी टीवी की करें। आप गवाह हैं कि हमारा टीवी कट गया था, हमारे पास पैसे नहीं थे देने के लिए, तो हमारा टीवी 2 दिन बंद रहा, फिर कहीं से अरेंज करके बिल मैंने दिया है। थोड़ी बहुत मुआवनत इंशाअल्लाह आप करेंगे, अल्लाह करीम आप तमाम हज़रात व ख़वातीन को रिज़्क़ वसी देगा। ये $1000 मैंने इसलिए बता दिया है कि शुरू हो गई है, $1000 से डर ना जाइएगा कि अब आगा साहब की न्याज 1000 हो गई है। अगर अब तक माशाल्लाह 2-3 महीने में सिफर पे पढ़ लिया है तो फिर भी पढ़ने को तैयार है, मगर आप राह खुदा में दें और थोड़ा बहुत हमारी खिदमत करेंगे तो आगे ये गाड़ी अच्छी चलती रहेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम आप सबको सलामत रखे। कभी ज़िंदगी में तय नहीं किया, कभी ज़िंदगी में नखरा नहीं किया, कोई न्याज न दे तो कभी उसकी बुराई नहीं की, कोई बहुत ज़्यादा दे तो उसकी कभी खुशामद नहीं की। न्याज असल तो लेनी है मादर हुसैन से, और वो दे रही है। सबसे बड़ी तो बात सेहत है, माशाअल्लाह इतनी बेहतरीन सेहत उन्होंने अल्लाह ने अता फरमाई है बीवी पाक के सदक़े में और उनके ख़ानदान के सदक़े में। अल्लाह आप सबको भी सेहतमंद फरमाए, मंजूरीन को भी अल्लाह सलामत रखे और सेहत। बस तकरीबन ये सिलसिला गुफ्तगू एंड होने वाला है। तो आज की तकरीर में हमने ये समझा, ये सीखा कि विलायत अली अलैहिस्सलाम और विलायत अइम्मा ताहिरीन मिन बादिही फ़इन कान क़द अताहा वत्तबअहा
اگر تو ولایت علی اور ائمہ ہوئی اس بندے کے پاس اور اس نے ولایت کی اتباع کی ہوئی، اس نے چھوڑا نہیں، فقد نجا وجتازہ، علی کی ولایت اور علی کی اولاد کی 11 اماموں کی ولایت اگر ہوئی اور اتباع کی ولایت کی، یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ شیخ عباس قمی نے بیان کر دیا۔ ولایت کو زبانی کلامی نہیں کہنا کہ ہم ولایت رکھتے ہیں، یعنی زبانی کلامی علی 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 کر رہے ہیں۔ وَاتَّبَعَهَا، اور اس ولایت کو فالو کرنا ہے۔ فالو کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ولایت کو فالو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو مولا علی اور 11 امام فرمائیں ان کی حکومت اپنی پوری زندگی پر قائم کرنی ہے۔ کیسے آپ ٹیکس چوری نہیں کرتے امریکہ میں؟ کیونکہ پکڑے جائیں گے۔ کیسے آپ رولز اینڈ ریگولیشنز آف موٹر وہیکل کو اوور لیپ نہیں کرتے، ڈس اوبیڈینس نہیں دکھاتے، سسپینڈ ہو جائے گا لائسنس؟ اگر یہ تھنکنگ پیدا ہو گئی کہ علی اور آل علی کی مخالفت نہ کرنا، کہیں جواز جنت کا لائسنس یا آئی ڈی کینسل نہ ہو جائے، کہیں پاسپورٹ سسپینڈ نہ ہو جائے، کہیں جہنم میں نہ چلے جائیں، خمس چوری پر، زکوٰۃ چوری پر یہ تھنکنگ ڈیولپ ہو گئی تو سمجھے جنتی۔ وَاتَّبَعَهَا، جو اتباع کرے، فقد نجا وجتازہ ہذہ العقبہ، یہ عقبہ سے گزر جائے گا، اس عقبہ سے۔ وَإِلَّا قَدْ حَوَى إِلَى الْجَحِيمِ، اگر علی کی ولایت لائے نہیں، ہے ہی نہیں، علی کو مانا ہی نہیں، یا علی اور آل علی کو فالو نہیں کیا، تو حَوَى إِلَى الْجَحِيمِ، تو پھر جہنم کی طرف چلا جائے گا۔ جناب شیخ نے اینڈ میں فرمایا، اللہ نے جو کہا ہے وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ، یہی وہ العقبۃ النہائیہ ہے، رکن رکین ہے، شرط شرائط ہے عبور صراط کی، دخول جنت کی، نجات اور براءت عن الجحیم کی۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم ولایت مولا کائنات، ولایت ائمہ احد عشر کو دل سے مانیں اور ان کے احکام پر بھی عمل کریں۔ یہ نہ ہو مرکز ولایت بنا لیں اور ان کے راستے پر چلنے کی سبیل نہ کریں۔ بس میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، مجلس تمام ہو گئی۔ آج بہت طویل زحمت نہیں ہوگی، کل ذرا مصائب زیادہ ہوں گے، اور منگل کی مجلس میں بھی ذرا شاہ صاحب نے کہا ہے کہ مصائب زیادہ ہوں۔ آج میں 4 جملے چھوٹے چھوٹے پڑھوں گا اور انہی پر مجلس تمام ہو جائے۔ ایک جملہ تو یہ ہے کہ ابو الفضل العباس چھوٹے تھے کہ ایک روز دربار میں حسین ابن علی کو پیاس لگی،
मौला अली ने अपने गुलाम कंबर से कहा, कंबर हमारे घर जाओ, जाम पानी का हुसैन के लिए लाओ। कंबर अभी आए नहीं थे पानी लेकर कि छोटे अब्बास पानी लेकर आ गए। हजरत अली ने पूछा, बेटा मैंने तुमसे तो न कहा था कि तुम पानी लाओ? कहा, मैंने बाबा अच्छा नहीं समझा कि मेरा मौला देर तक प्यासा है। मैं कहूँगा, ए अबुल फजल, आपने तो चंद लम्हे की प्यास गरीब ज़हरा की बर्दाश्त न की, 72 घंटे की प्यास करबला में कैसे बर्दाश्त की? तभी तो रावी ने लिखा है कि जब हिंगाम कब्ज़े रूह हुजूर और मौला अली दोनों आए थे जाम पानी का लेके। अब इस कंट्रोवर्सी में मैं बिल्कुल नहीं पढ़ता, जिसमें मिसाली से आए हैं, कैसे तशरीफ लाए हैं। अल्लाह जैसे चाहे उन हस्तियों को भेज सकता है, और उनको अल्लाह ने ये इज्जत बख्शी है जब वो अपने मरने वालों की बाली पे आ सकते हैं, मरने वालों की कब्र में आ सकते हैं, आम मरने वालों की कब्र में। तो क्या उस हस्ती के पास नहीं आएंगे जिसने नबी का भी वकार बुलंद कर दिया, अली की भी इज्जत बुलंद कर। तो जैसे ही जाम पेश किया तो अबुल फजल ने कहा, मुझे माफ कर दे, मैं पानी नहीं पीऊंगा, इसलिए जाम कौसर नहीं पीऊंगा, इसलिए कि मेरी वफा पर दाग आ जाएगा। मेरे भाई के छोटे छोटे बच्चे प्यासे। तभी तो रावी ने लिखा कि छोटे छोटे बच्चों ने उस वक्त तक पानी मांगा जब तक अब्बास जिंदा थे। अब्बास के जाने के बाद फिर किसी बच्चे ने पानी नहीं मांगा। यही वजह है मेरे अजीजों, अब्बास के नाम की सबीलें कायम करो, इसलिए कि ये हसरत थी अब्बास की। आखिरी जुमला इल्तिमास से दुआ। इराक के एक बहुत रईस आजम थे, उन्होंने अपने घर के बाहर साल भर के लिए सबीले गाजी लगा। उनको आलम रोया में बीबी उम्मुल बनीन आई। बीबी कहती है, मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूं, तुमने साल भर अपने घर के बाहर मेरे बेटे के नाम की सबील लगाई है। अभी भी क्यों? इसलिए कि मेरे गाजी की हसरत थी कि वो मशकीज़ा हुसैन के बच्चों तक पहुंच जाए, क्योंकि मेरे गाजी की हसरत पूरी नहीं हुई और तुम मेरे गाजी की हसरत पूरी कर रहे हो, इसलिए मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।